खुश आमदीद आप सबको हमारी तरफ से। आप इस वक्त प्रोग्राम देख रहे हैं जी सलाम जेके। मैं हूं आपका मेज़बान इशफाक और हर दिन सुबह आपके सामने आते हैं इस उम्मीद के साथ कि आप बखैरियत से होंगे और आप इस ट्रांसमिशन को देखेंगे, आपकी आराओं और आपकी उमंगों के मुताबिक इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। हर दिन जो आप फीडबैक हम तक पहुंचाते हैं उसका बगौर जायज़ा लिया जाता है, उसमें जो खामियाब हम तक पहुंचाते हैं उनको दूर करने की हम कोशिश करते हैं और इस हौसले और इस हिम्मत के साथ आपके सामने सुबह सुबह आते हैं कि हमारी ये नई कोशिश जो नई पहल होती है हर दिन सुबह, इसे आप पसंद फरमाएंगे और आप अपनी आरा से हमें और नवाजेंगे ताकि मुस्तकबिल में भी हम आपकी आराओं के मुताबिक अपने प्रोग्राम को तरतीब तहरीर कर सके। फ़िलहाल आज हम आपको याद दिलाते चले कि चूँकि आज 8 तारीख है माह फरवरी की और सन 2023 है, यानी दूसरा महीना है, आठवां दिन है और 2023 साल है। और आज के दिन हम हिस्ट्री पर तो आएंगे ही, आपको बताएंगे कि हिस्ट्री ऑफ द डे में क्या कुछ है, लेकिन उससे पहले आपको एक बार फिर याद दिलाते चले कि टेलीविज़न चैनल पर आप हमें देखते हैं, यानी घर बैठे टीवी पर आप हमें देखते हैं। अगर आप बैरून रियासत है, बैरून मुल्क है, तो आप हमारी नशरियात को बराह रास्त देख सकते हैं हमारी फेसबुक पर, हमारी यूट्यूब पर, हमारे ट्विटर पर, हमारे इंस्टाग्राम पर। ये वो राब्ते हैं जहाँ पर मुसलसल आप हमारे टीवी के ज़रिए से देखेंगे, वीडियो फॉर्मेट में देखेंगे। लेकिन अगर आप पढ़ने के शौकीन हैं तो आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.gulistannews.in पर आइएगा, जहां पर तीनों जुबानों में आपको खबरें मिलेंगी। अंग्रेजी में भी तर्जुमा मिलेगा, उर्दू में भी तर्जुमा मिलेगा और आपको हिंदी में भी कंटेंट जो है वो वहां पर पढ़ने को मिलेगा। न सिर्फ जम्मू कश्मीर से मुंसलिक खबरों से आपको वहां पर बाखबर किया जाता है, बल्कि दुनिया भर के अंदर, बल्कि मुल्क बल्कि सियासत पर भी हमारी नज़र रहती है। और कुछ रियासतें, मखसूस रियासतें हैं जहाँ पर हम आपको अपडेट करते हैं, जिनमें जम्मू कश्मीर है, पंजाब है और साथ साथ हिमाचल है, दिल्ली है, यूपी है। और ये सारी चीज़ें जो नेशनल हुकूमत की होती है वो हम वहाँ पर कवर करने की कोशिश करते हैं। वहाँ का जो फीडबैक आपकी तरफ से दिया जाता है उस पर भी लगातार काम किया जा रहा है। कल भी कुछ दोस्तों की तरफ से कुछ बातें सामने रखी गई थी। मुझे उम्मीद है कि वो आज ज़रूर हमारी वेबसाइट पर जाएंगे, देखेंगे क्या वो सारी दिक्कतें जो आ रही थी वो दूर हुई या नहीं हुई है, ताकि हम उसको मज़ीद फॉर्मेट को बेहतर और फाल बना सके। फिलहाल चूँकि आज 8 तारीख है तो प्रोग्राम का करते हैं आगाज़ हिस्ट्री ऑफ द डे से। मेरे साथी आसिफ रशीद दिल्ली स्टूडियो में मौजूद हैं जो आपको बताएंगे कि हिस्ट्री ऑफ द डे में आज के दिन क्या कुछ खास है। उसके बाद आपको मौसम का मिजाज और कौमी शाहरा की हालात से भी वाकिफ कराएंगे। खुश आमदीद, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का ज्वाइन करने के लिए। सलाम जेके में 8:40 हो रहे हैं, तो आगाज कर देते हैं आज के दिन से। हिस्ट्री ऑफ द डे में खास क्या है? फरवरी का महीना है, 8 तारीख आज है, साल 2023 और 2005 में आज ही के दिन इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान फायरबंदी का मुआहदा तय पाया, सीज़ फायर हुआ। उसके बाद ये कई मरतबा टूटा। कशीदगी खित्ते के अंदर देखी गई, गजा पट्टी में हवाई फायरिंग, फ़िज़ाई हमलों में मुतअद्दिद लोगों ने अपनी जानें गंवाई। लेकिन 2005 में पहली कोशिश हुई थी एक तवील मुद्दत के बाद जिसने रंग लाया और फायरबंदी का मुआहदा आज के दिन तय पाया था। 1238 में मंगोलियंस ने रूसी शहर व्लादिमीर को आज के दिन मुकम्मल तौर तबाह कर दिया आग लगाकर। तारीख 8 फरवरी की आती है, साल 1238। अंग्रेजी कैलेंडर के मुताबिक 1872 में अंडमान जेल के अंदर शेर अली ने गवर्नर पर हमला किया और आज के दिन शहादत पाई। तवील जद्दोजहद में इनका भी हिस्सा माना जाता है। आज़ादी की लड़ाई के दौरान 8 फरवरी 1872 को यह वाक़या पेश आया। और साल 1971 में आज ही के दिन जनूबी वियतनामी फौज ने लाओस पर हमला किया। 8 फरवरी के दिन ये एक बड़ा हमला इसलिए भी माना गया क्योंकि मुतअद्दिद ममालिक या जो इत्तेहादी थे वो लाओस की तरफ से भी लड़ाई करने आए थे, लेकिन बात ज़्यादा नहीं बन पाई थी। साल 1999 में 24 वर्ष कबल आज ही के दिन अमरीकी खलाई जहाज स्टार डस्ट कैनेडी स्पेस सेंटर से रवाना हुआ। एक साइंसदानों के लिए बड़ा दिन। 1999 में ये बड़ी डेवलपमेंट हुई आज के दिन। साल 2007 में भूटान के बादशाह का पहला हिंदुस्तान का दौरा था, इससे पहले वो कभी नहीं आए थे और ये पहली इस तरह की कोशिश थी सिफारती सतह पर भी, जहां पर 2 अहम शख्सियात की मुलाकात हुई हो। वज़ीर आज़म उस वक्त और वज़ीर ख़ारजा के साथ भी मुलाकात 2007 में दारुल हुकूमत नई दिल्ली में हुई थी भूटान के बादशाह की। 1785 में आज ही के दिन वॉन हेटिंग्स, जो कि 1774 से 1785 तक गवर्नर जनरल थे, आज के दिन हिंदुस्तान छोड़ गए। खैराबाद कहा उन्होंने हिंदुस्तान को। 8 फरवरी 1785 में यहां से चले गए। तकरीबन 1774 से 85 तक उन्होंने बतौर गवर्नर जनरल अपनी जिम्मेदारी भारत के अंदर, ब्रिटेन इंडिया में उस वक्त संभाली। ईस्ट इंडिया कंपनी जब अपना कामकाज संभाली हुई थी।
इसके अलावा 1622 में बरतानिया के बादशाह जेम्स अव्वल, जो जेम्स फर्स्ट कहलाते हैं, उन्होंने पार्लियामेंट आज के दिन तहलील कर दी, कामकाज बंद कर दिया। बड़ा फैसला था और बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट बरतानिया के अंदर देखी जा रही थी। और उसके बाद इत्तेहादियों के साथ जाना, उन्हें छोड़ना, ये सिलसिला बरतानिया के साथ तब से आज तक चला आता रहा है। तो हिस्ट्री ऑफ द डे में ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। मुख्तसर फहरिस्त, एक तवील फहरिस्त से निकाल कर हम कोशिश करते हैं कि आपके सामने रखें दिन की मालूमात क्या रहती हैं या कौन से ऐसे अहम इवेंट्स हैं या वाक़यात हैं आपके सामने रखें। तो आज 8 फरवरी है, क्या खास था आपके सामने रख दिया है। लेकिन अब प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे, एक पड़ाव और आगे बढ़ेंगे और पहले पड़ाव में हमारी कोशिश रहती है कि खबरें आप तक जम्मू कश्मीर, लद्दाख और नई दिल्ली समेत मुल्क के बाकी हिस्सों से पहुंचे। तो आज सबसे पहले मौसम का भी अपडेट आपको देते चले और साथ ही साथ कौमी शाहराहों के बारे में भी आपको बताएं कि जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह पर गाड़ियों की आमदोरफ्त जारी है, लेकिन आइंदा 24 घंटों में मौसम खराब होगा। यूनियन टेरिटरी के दोनों सूबों के अंदर इंतजामिया की जानिब से तेज बारिश, बालाई इलाकों से मैदानी इलाकों तक हल्की बर्फबारी और वार्निंग भी जारी कर दी गई है कि मुख्तलिफ इलाकों के अंदर बर्फानी तोदे भी 9 से 11 फरवरी तक गिर सकते हैं। यानी पहले से जो पेशन गोई थी उसमें कोई ज्यादा तब्दीली नहीं है, लेकिन आज बाद दोपहर आप हल्का बदलते मौसम का असर भी देखेंगे। अभी मौसम अब्रालूद है, जो कि कल भी बेशतर हिस्सों के अंदर देखा गया और मुख्तलिफ इलाकों के लिए जो एडवाइजरी जारी हुई है डिजास्टर मैनेजमेंट की तरफ से, उसमें अथॉरिटी ये बताती है कि वस्ती कश्मीर के गांदरबल, शुमाली कश्मीर के बांडीपुरा, बारामूला और कुपवाड़ा, ये 3 ऐसे अजला हैं जहां पर सर्दी का असर तो देखा जा रहा, लेकिन जब मौसम बदलेगा तो मुख्तलिफ इलाके इन 3 अजला में जो दूर दराज के हैं वहां पर बर्फानी तोदे गिराने का खतरा है। लिहाजा दूर दराज इलाकों में रहने वाले लोग एहतियात बरते, उन्हें मशवरा मुतलकिन की जानिब से दिया गया है। दूसरी बात, पिछले 24 घंटों में मौसम जो अब्रालूद है, अब जब हल्की बारिश या बर्फबारी होगी तो रात का दर्जा हरारत जो है वो थोड़ा सा कम होगा या बेहतर पहले के मुकाबले कहा जा सकता है। लेकिन इन 24 घंटों में जब मौसम खराब होगा तो अहम राब्ता सड़कों पर भी इसका असर देखा जा सकता है। फिलहाल अभी तक जो आप देख रहे हैं कि जिला कलान का दूसरा पड़ाव जिसमें हम ऑलरेडी चल रहे हैं, उसके भी कुछ दिन या कुछ लम्हात बचे हैं, तो इसके बाद एक और तीसरा मरहला जो है वो इसका शुरू हो जाएगा। लेकिन उससे पहले ही बर्फबारी का एक हल्का स्पेल 24 घंटों के बाद शायद जम्मू कश्मीर के अंदर देखने को मिले। आसिफ, हमने नाजरीन को ये भी अपडेट करें, कैफेटेरिया मोड़ पर जो थोड़ी देर पहले पस्सी गिराई थी, जिसकी वजह से श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर गाड़ियों की आवाजाही को रोक दिया गया था। हुक्काम की तरफ से उस पस्सी को हटा दिया गया है और बर वक्त कार्रवाई कर दी गई, क्योंकि वो ज़्यादा मामला नहीं था। छोटी सी पस्सी गिराई थी जिसको तकरीबन 1-आधे घंटे के अंदर अंदर ही क्लियर करके श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह को एक बार फिर गाड़ियों की आवाजाही के लिए खोल दिया गया था। सुबह कैफेटेरिया मोड़ के आसपास पस्सी गिराई थी, जिसकी वजह से श्रीनगर जम्मू शाहराह पर गाड़ियों की रफ्तार थम गई थी, गाड़ियों को रोक दिया गया था। और अब हमें ज़राया और हमारे रिपोर्टर्स ग्राउंड जीरो से ये इत्तला दे रहे हैं कि उस पस्सी को हटा दिया गया है। बीके नमला और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने एक बार फिर कौमी शाहराह पर गाड़ियों को चलने को हरी झंडी दे दी और इस वक्त दोबारा से कार्रवाई जो है वो शुरू हो गई है। तो कुल मिलाकर मौसम का मिजाज बदला सा, पहाड़ी इलाकों के अंदर एक बार फिर दरमियाना दर्जे की बर्फबारी होगी और डिजास्टर मैनेजमेंट की तरफ से आज वार्निंग दे दी गई है, 24 घंटों के लिए है। बांडीपोरा, गांदरबल, बडगाम और कुपवाड़ा के अंदर इन अजला के अंदर रहने वाले लोगों से एहतियात बरतने के लिए भी कहा गया है। और श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर जब आप सफर करें तो मजीद एहतियात से काम लें, क्योंकि सूरत हाल दीगर गुम बनी हुई है। बढ़ते हैं जी आगे, बात जरा एक और बड़ी खबर की करते हैं जिसने पूरी दुनिया को शौकज़दा कर दिया है, क्योंकि बात 2 उन बड़े मुल्कों की करते हैं जहां पर एक के बाद एक ज़लज़ले के झटके आए और अभी भी ये न थमने वाला सिलसिला वहां पर जारी है। तुर्की और शाम, 2 ऐसे मुल्क जहां पर तुर्की और शाम में ज़लज़ले से अमवात की तादाद अब लगातार बढ़ रही है और इब्तिदाई रिपोर्ट के मुताबिक, यानी आज सुबह जो मुख्तलिफ ज़राया ने खबर की है, वो अब अमवात की तादाद 8000 से तजावुज़ कर गई है। तुर्की और शाम में ज़लज़ले से अमवात की तादाद 8000 से तजावुज़ कर गई है और शदीद सर्दी, बाज़ इलाकों में बर्फबारी के बाइस मुतासरीन के कठिन हालात का सामना है, यानी मुतासरीन जो वहां पर है उन्हें इंतहाई कठिन हालात का सामना है। और आफ्टर शॉक्स कल भी हमने देखे और खबर यह है कि रात भर एक बार फिर 2-3 बार वो आफ्टर शॉक्स आए हैं और आफ्टर शॉक्स की वजह से, यानी जो ज़लज़ले आते हैं उसके बाद छोटे छोटे हल्के ज़लज़ले और महसूस किए जाते हैं, वो सिलसिला वहां पर लगातार जारी है, जिसकी वजह से पूरा तुर्क
اور شام اس وقت خوف زدہ اور دہشت زدہ بنا ہوا ہے۔ ترکی اور شام میں زلزلے سے ہلاکتوں کی تعداد جہاں 8,000 سے تجاوز کر گئی ہے، وہیں پر تقریباً یہ ایک ابتدائی رپورٹ جو سامنے آ رہی ہے کہ تقریباً 1 ملین سے زیادہ لوگ جو ہے وہ براہ راست اس سے متاثر بھی ہوئے ہیں، اور شدید سردی اور الیکٹرسٹی نہ ہونا، پھر فیول کا کمی ہونے کی وجہ سے بھی جو ریسکیو ریلیف آپریشنز ہے اس کو چلانے میں کافی شدت اور کافی کمی جو ہے وہ کافی مشکلیں جو ہے وہ اٹھانا پڑ رہی ہے۔ ادھر ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیاں جو دنیا بھر کی ہیں وہ اس پورے نظام کو دیکھ رہی ہیں، اور ان کا ماننا ہے کہ آفٹر شاکس جو آ رہے ہیں ان کی شدت بھی کوئی کم نہیں ہے، 3 سے 5 کے درمیان وہ آفٹر شاکس بھی دیکھے گئے ہیں، جس کی وجہ سے جو آلریڈی شگاف زدہ بلڈنگیں ہیں، جو شگاف زدہ عمارتیں ہیں، ان کے گرنے کا خدشہ اور زیادہ بڑھ گیا ہے۔ ترکی نے فی الحال اپنے 11 صوبوں کے اندر ایمرجنسی نافذ کر دی ہے۔ دنیا بھر کی ٹیمیں اس وقت ترکی کے اندر پہنچ چکی ہے، بھارت کی طرف سے بھی NDRF کی ٹیم وہاں پر پہنچ چکی ہے، جو وہاں پر ہلاکتوں کا معائنہ کر رہی ہے اور ریسکیو ریلیف آپریشن میں باضابطہ طور پر اپنا حصہ جو ہے وہ دے رہی ہے۔ میٹیریل پوری دنیا سے ریلیف میٹیریل جو ہے وہ پہنچ رہا ہے، اور ابتدائی خبریں جو ترکی سے سامنے آ رہی ہیں تقریباً 85 ملین لوگ ڈائریکٹلی افیکٹ ہے، اور 13 ملین لوگ وہ ہیں جو مختلف اسپتالوں کے اندر اس وقت زیر علاج ہے۔ تو اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ زخمیوں کی تعداد کتنی ہے اور کیا کچھ وہاں پر چل رہا ہے۔ تو ترکی کی حالات ہے، لیکن سیریا جس پر پابندیاں لگی ہے، کیونکہ اس پر اقتصادی پابندی لگی ہے، اور آج بھوکم کے جھٹکوں نے، جو زلزلے کے جھٹکوں نے وہاں پر رہی صحیح کسر بھی پوری کر دی ہے، تو سیریا کے سربراہ کا بیان سامنے آیا ہے، جنہوں نے امریکہ اور یورپین یونین سے درخواست کی ہے کہ جو ان پر پابندیاں لگی ہیں، جو سینکشنز لگائے گئے ہیں، ان سینکشنز کو ہٹایا جائے تاکہ اس مشکل ترین وقت میں ان کی راحت کے لیے لوگ آ سکے اور وہ وہاں پر کام کر سکے، کیونکہ سیریا بھی تباہ ہو چکا ہے، پہلے جنگ کی وجہ سے تباہ ہوا تھا، اس کے بعد رہی صحیح کسر جو ہے وہ اس وقت ان زلزلوں نے اور آفٹر شاکس نے لے لی ہے، اور کل ملا کر اس وقت 8,000 کے قریب لوگ ایسے ہیں جن کی ہلاکت ہوئی ہے، اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ ایسے ہیں جو ابھی بھی لاپتہ بتائے جا رہے ہیں ترکی سے۔ پونے 2 کروڑ لوگ جو متاثر ہوئے ہیں، ابھی لاپتہ افراد کی بھی کوئی اصل تعداد سامنے نہیں آئی ہے، کیونکہ بیشتر علاقوں کے اندر 160 سے زیادہ ٹیمیں اس وقت بھی یورپ سے گئی ہیں، نارتھ امریکہ سے ٹیمیں گئی ہیں، جنوبی ایشیا سے ٹیمیں گئی ہیں، جن میں بھارت پاکستان کی ٹیمیں کل ملا کر 1250 سے زیادہ لوگ دونوں ممالک کے ہیں، وہ اس وقت آپریشن میں مصروف ہیں۔ اور سب سے بڑی پریشانی یہ ہے کہ جو رپورٹ وہاں کی ایجنسی نے جاری کی ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ جن لوگوں کی اموات ہوئی ہے ان کے بچے بہت سارے علاقوں کے اندر رہ گئے ہیں، یعنی زیادہ تر جو 30 پلس یا 25 40 کے آس پاس اس عمر میں جو لوگ تھے ان کی اموات ہوئی، تو ان کے بچے، ایک بڑی تعداد بچوں کی ہے، وہ آبادی کا ایک بہت بڑا حصہ ہے جو بچ گئے ہیں۔ تو ان کا آگے کیا ہوگا، یہ انتظامیہ کے سامنے ایک بڑا چیلنج ہے، اس پر حکمت عملی بنانا۔ دوسری بات کہ موجودہ وقت میں بارش ہو رہی ہے، سردی کافی شدید ہے، رات کا جو ٹیمپریچر ہے وہ مسلسل مائنس بنا ہوا ہے، اس میں امدادی کاروائیاں جاری ہیں، آپریشن چل رہے ہیں، اور مختلف نیوز ایجنسیز جو رپورٹ کر رہی ہیں کہ ابھی بھی بہت ساری امدادی ٹیمیں کئی علاقوں کے اندر نہیں پہنچ پائی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بیماری پھوٹ پڑنے کا خدشہ بھی ان علاقوں کے اندر، یا تو کچھ ایک علاقوں میں کھانا نہیں ہے، کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں، یا میڈیکل ایڈ نہیں ہے، اور جن علاقوں کے اندر ہے بھی وہاں پر ٹیمیں اس وقت پر نہ پہنچ پانا، یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ تیسری بڑی بات کہ اس حصے کے اندر، سیریا کے اندر، جہاں پر 2500 سے زیادہ لوگوں کی جان چلی گئی ہے، جبکہ دوسری طرف آپ ٹرکی کو دیکھیں گے تو جہاں پر ابھی تک 6100 کے آس پاس آنکڑا جا رہا ہے، سیریا کا وہ علاقہ متاثر ہوا ہے جہاں پر غریبی کی سطح سے نیچے زندگی گزارنے والے وہ تمام لوگ تھے جو آلریڈی جنگ زدہ علاقے کے اندر رہ رہے تھے، جہاں پر ہم نے دیکھا روس اور دیگر کئی بڑی طاقتوں کی طرف سے بمبنگ کی گئی ہے، علاقہ پہلے ہی متاثر ہوا ہے ان ایریاز کے اندر۔ لیکن ان سب کے بیچ میں مسلسل امداد کا کام بھی جاری ہے، کئی لوگ ابھی بھی لاپتہ ہے، ابھی آفیشل جو ہے وہ ٹرکی کی ایک ایجنسی کی طرف سے جو ہے وہ اس پر اعداد و شمار نہیں دیے گئے، لیکن یہ ضرور بتایا گیا ہے کہ جو عالمی ادارہ صحت جو ہے ان کا ایک رپورٹ ہے،
اس کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ کی جو سلامتی رپورٹس ہے وہ سامنے آ رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ترکی نے بھی فی الحال 3 مہینے کے لیے غالباً ایمرجنسی کا اعلان کر دیا اپنے ملک کے اندر جو صورتحال وہاں پر بن رہی ہے، کیونکہ سیٹلائٹ امیج اور دوسری چیزیں جو سامنے پر کھل کر سامنے آ رہی ہے وہ یہ صاف بتا رہی ہے کہ ترکی شہر سمیت کئی علاقے ایسے ہیں جو مکمل طور پر تباہ ہو گئے ہیں، اور ابھی بھی لاشوں، سسکیوں اور آہوں کی آواز وہاں پر سنائی دے رہی ہے۔ بڑھتے ہیں جی آگے، جہاں ترکی کی ہم آپ کو بات بتا رہے ہیں، شام کا ذکر کر رہے ہیں، جہاں پر لگاتار زلزلے کے جھٹکے آئے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کی موت ہوئی ہے۔ وہیں پر ذرا جموں کشمیر کا بھی ذکر کریں، کیونکہ جموں کشمیر بھی سیسمولک ایجنسیوں کے مطابق انتہائی خطرناک زون میں ہے، اور ترکی کے اندر جو کچھ ہوا ہے، سیریا کے اندر جو کچھ ہوا ہے، اس نے جموں کشمیر کے لیے بھی ایک بڑی وارننگ دے دی ہے۔ اور زلزلہ سے متاثرہ علاقہ یہ ہے، پہلے بھی اس طریقے کے واقعات ہمارے یہاں ہوئے ہیں، لیکن اسے مانا جا رہا کہ یہ کوئک پرون زون ایریا ہے جی، یعنی یہاں پر سسمک زون 5 میں ہم ہیں، تو یہ سب سے زیادہ مانا جا رہا کہ یہاں پر جی اس طریقے کا خدشہ اور خطرہ جو ہے وہ بنا رہتا ہے۔ لیکن کیا انتظامیہ نے آؤٹ آف دیئر اون کوئی کارروائی کی ہے؟ کیا ہم نے کوئی سبق سیکھا ہے دنیا میں جو کچھ ہوا ہے یا جو ہمارے ساتھ ہوا ہے؟ تو ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی اتھارٹیوں کو، ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے اوراق کو جب آپ پلٹیں گے تو پتہ لگتا ہے کہ شاید نہ تو ماضی میں ہم نے کچھ سیکھا اور نہ ہی آج ہم سیکھنے کے موڈ میں ہیں۔ یہ بات اس لیے بتائی جا رہی ہے کیونکہ سال 2014 میں جب تباہ کن سیلاب جموں کشمیر کے اندر آیا، اور اس کے بعد جو سب سے بڑی پرائیورٹی تھی وہ ایک سروے کرنے کے لیے تھی، اور یہ دیکھنا تھا کہ ہم ان قدرتی آفات سے کس طریقے سے بچیں، ہم نے مستقبل میں کیا کچھ کرنا ہے، اور اگر اس طریقے کے حالات بنتے ہیں تو ہم نے اپنا انفراسٹرکچر کس طریقے کا ڈیولپ کرنا ہے۔ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے ذرائع، ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی اتھارٹی، ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے دیگر ذمہ دار سابقہ ہو یا موجودہ ہو، جب ہم ان کے سے بات کرتے ہیں تو آؤٹ آف کیمرہ بڑی چیزیں کھل کر سامنے آتی ہے کہ نہ تو ہم نے 2014 کے بعد کوئی سبق سیکھا، اور نہ ہی آج ترکی اور سیریا کے اندر جو کچھ ہوا ہے اس سے ہم کچھ سیکھ پا رہے ہیں۔ اور یہ بات کافی دلچسپ ہے کہ اب جس طریقے کی صورتحال بن رہی ہے، چاہے وہ رامبن کا بیلٹ ہو، چاہے وہ ڈوڈا کا بیلٹ ہو، اس سے بھی ابھی تک بھی انتظامیہ کوئی فعال متحرک سبق حاصل کرنے میں ناکام رہی ہے، کوئی فعال متحرک ایجنسی کی گائیڈ لائنز کو امپلیمنٹ کرانے میں ابھی تک بھی انتظامیہ پوری طرح سے قاصر نہیں ہے۔ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز کا ماننا ہے کہ ہم تو وقتاً فوقتاً اپنی گائیڈ لائنز دیتے ہیں، لیکن امپلیمنٹنگ اتھارٹی یا تو صوبائی ایجنسیاں ہوتی ہیں، صوبائی کمشنر ہوتے ہیں یا ڈپٹی کمشنرز ہوتے ہیں اپنے اپنے ڈسٹرکٹس کی اور۔ لیکن اب آپ اپنے اپنے علاقوں کی اور دیکھیے، جہاں پر پچھلے 1.5 سال کے دوران، 2 سال کے دوران مکانات بنے، کیا ہم نے سسمک زون 4-5 میں ہونے کے بیچ بھی ان سبھی احتیاطی تدابیر کا کوئی خیال رکھا ہے؟ پرائیویٹ پہ بالکل نہیں رکھا ہے۔ پھر سرکاری بلڈنگوں کی اور آئیے تو کیا ہم نے اس کا خیال رکھا ہے؟ تو شاید بہت کم آپ کو یہ چیزیں نظر آئیں گی، اور یہی وجہ ہے کہ آج کے دن جو سبق ہمیں سیکھنا چاہیے تھا شاید ابھی بھی ہم اس کو سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن ضرور سیمینارز اور سمپوزیمز کے اندر بڑی بڑی باتیں کی جا رہی ہیں۔ چھوٹا سا بریک ہوگا جی، یہاں پر بریک کے اس پار آئیں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ وزیر اعظم صاحب ایک بڑا منصوبہ لے کر آئے ہیں جموں کشمیر کے لیے، اور یہ منصوبہ جب عمل درآمد ہوگا اس کا فائدہ کن لوگوں کو ملے گا، اس پر گفتگو کریں گے۔ پھر آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آج دلی کے اندر جو ہے وہ سرگرمیاں تیز ہو رہی ہیں، کیا کچھ ہو رہا ہے اس پر گفتگو کریں گے، اور انتظامی کارروائی کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے کہ کیا سرکار کا پیلا پنجہ ٹھنڈا پڑا ہے یا کارروائی تیز ہوگی۔ چھوٹے سے بریک کے بعد